बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। लास्ट वीडियो में हमने जदीद गज़ल गोशोरा और जदीद गज़ल के इर्तिका के बारे में डिटेल से पढ़ा था। आज की वीडियो में हम जदीद उर्दू नज़म, जदीद नज़म गोशोरा के बारे में और जदीद नज़म के इर्तिका के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो PPSC टेस्ट, इंटरव्यू, MA उर्दू, BS उर्दू और MPhil के गेट टेस्ट में अक्सर पूछे जाते हैं। जदीद उर्दू नज़म के बारे में आप क्या जानते हैं या इस तरह के रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसका ब्रीफ सा आंसर मैं शेयर करती हूँ आपके साथ और तमाम शोरा का ब्रीफ ओवरव्यू शेयर करती हूँ ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो इसे समझने में। तो चलें बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बर वक्त आपको मौसूल हो सकें। जदीद उर्दू नज़म। जदीद उर्दू नज़म अंजमन पंजाब की तहरीक की वजह से परवान चढ़ी थी। अक्सर पूछा जाता है कि जदीद उर्दू नज़म किस तहरीक की वजह से परवान चढ़ी थी, तो इसका आंसर है अंजमन पंजाब की तहरीक की वजह से परवान चढ़ी थी, जिसमें हाली और आज़ाद पेश थे। जदीद नज़म में पाबंद नज़म, नज़म मुअर्रा, नज़म आज़ाद और नसरी नज़म वगैरह शामिल हैं। नज़म गोशोरा कौन कौन से हैं? इनमें शिबली नुमानी, इकबाल इस्माइल मैठी, अकबर अल्लाहाबादी, वहीदुद्दीन सलीम, हज़रत मोहानी, नज़ीर अकबर आबादी, ज़फ़र अली ख़ान, आरज़ू लखनवी, असगर जीगर, फ़िराक गोरखपुरी, हफ़ीज़ जालंधरी, हामिदुल्लाह अफसर, अख्तर अली सरदार जाफ़री और माहिरुल कादरी वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। जदीद नज़म गोशोरा में अख्तर शिरानी, नासिर और फ़िराक नज़म में मोहब्बत को मौजू बनाया। किसने? अख्तर शिरानी, नासिर और फ़िराक, इन तीनों ने नज़म में मोहब्बत को मौजू बनाया। मैंने तीनों की जो रिलेटेड खसूसियात थी वो मैंने एक साथ लिख दी हैं ताकि आपको समझने में और याद करने में आसानी हो। जदीद नज़म का इर्तिका 1857 के बाद जदीद नज़म का इर्तिका हुआ। इससे पहले नज़म मिलती ज़रूर है, जैसे हातिम और जाफ़र ज़टली की नज़में, मगर सही मानों में नज़म का आगाज़ नज़ीर अकबर आबादी से होता है। अवाम के नुमाइंदा शायर भी नज़ीर अकबर आबादी हैं, जिन्होंने रोटी, कपड़ा और मकान की बात की और अवाम की लोकल चीज़ों और लोकल हालात को मौजू बनाया। फिर 1857 के बाद आज़ाद और हाली की वजह से नज़म को तरक्की मिली। इसके बाद रोमानियत पसंदों के यहाँ नज़म आई, जिनमें अख्तर शिरानी, जोश, हफ़ीज़ और अज़मतुल्लाह ख़ान अहम हैं। उसके बाद फिर तरक्की पसंद तहरीक तक नज़म का सफ़र पहुँचता है। इसमें फैज़, अहमद नदीम कासमी, मजाज और साहिर वगैरह अहम हैं। इसके बाद हल्का अरबाब ज़ौक़ की नज़म आती है। इसमें नून मीम राशिद और मीरा जी काबिल ज़िक्र हैं। पाकिस्तानी नज़म 1947 के बाद इसमें तरक्की पसंद तहरीक, हल्का अरबाब ज़ौक़ और जदीद शोरा का रुझान के बारे में डिस्कस करेंगे हम। तरक्की पसंद तहरीक 1947 के बाद ही शुरू हुई। तरक्की पसंद तहरीक के मकासद में इस्तेहसाल और जुल्म की मजम्मत थी। मसावात और समाजी इंसाफ और गुर्बत और अफलास के शिकार आम आदमी के लिए आवाज़ उठाना तरक्की पसंद तहरीक का मकसद था। तरक्की पसंद तहरीक में रोमानी और इनकलाबी कदरों का रुझान भी था। इस रुझान से वाबस्ता शोरा की तफसील कुछ यूँ है, जिसमें जोशमली आबादी हैं, जिन्होंने रोमानी और इनकलाबी दोनों रुझान पर शायरी की। फैज़ हैं, जिनकी शायरी में रोमानी और इनकलाबी दोनों रुझान मिलते हैं। अहमद नदीम कासमी हैं, इन्होंने पाबंद, मुअर्रा और आज़ाद नज़में लिखीं, मगर पाबंद नज़म पर ज़्यादा तवज्जो दी। इनकलाबी रुझान काफ़ी मजबूत है अहमद नदीम कासमी का। इनकी नज़मों में हमें पूरी पाकिस्तानी तारीख़ मिलती है। इंसानी मसाइल और इंसानी अज़मत इनकी नज़म के मौज़ूआत हैं। जैसे इसकी मिसाल शेयर कर दूं आपके साथ एक, खुदा खालिक सही मखलूक के पास, रसूल आए खुदा अब तक न आया। एक और काबिल ज़िक्र शायर है मुस्तफ़ा सैदी। ये भी तरक्की पसंद शायर तो नहीं थे, मगर खसूसियात की वजह से, इनकी शायराना खसूसियात की वजह से तरक्की पसंद शोरा के करीब करीब हैं। मोहब्बत के अलावा समाज की बेअतदालियों के शिकवे इनके मौज़ूआत हैं। कतील शिफाई, ये रोमानी और इनकलाबी दोनों रुझान पर शायरी करते हैं। अहमद फराज, अक्सर अहमद फराज और फैज़ की शायराना खसूसियात मिलती जुलती कौन सी खसूसियात हैं या इनकी शायरी में क्या फ़र्क है, इस तरह के सवाल लाज़मन पूछे जाते हैं टेस्ट, इंटरव्यू वगैरह में। इंटरव्यू में इस पर डिस्कशन की जाती है कि अहमद नदीम कासमी और फैज़ अहमद फैज़ की नुमाया खसूसियात कौन सी हैं, या इन दोनों की एक जैसी खसूसियात कौन सी हैं, या इनकी शायरी में फ़र्क क्या है। अहमद फराज,
احمد ندیم قاسمی نہیں، احمد فراز اور فیض۔ احمد فراز غزل کے مقابلے میں ان کی نظم کافی مضبوط ہے۔ رومانی و انقلابی دونوں رجحان ملتے ہیں، خاص طور پر پاکستان کے مختلف المیے پر انہوں نے شاعری کی ہے۔ نیکسٹ ہے ہلکا ارباب ذوق کا داخلیت پسند رجحان۔ داخلیت میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، دل کی اندرونی کیفیت کو بیان کرنا، اور خارجیت ہوتی ہے انسان کی باہر کے ماحول کی بیرونی کیفیت کو بیان کرنا۔ ہلکا ارباب ذوق میں اظہار میں انفرادی آزادی پر زور دیا جاتا ہے۔ انہوں نے آزاد نظم کو رواج دیا، ادب میں تازگی اور جدیدیت پسند تھے، داخلیت پسند رجحان اپنایا تھا۔ ہلکا ارباب ذوق سے وابستہ مشہور شعراء ڈسکس کرتے ہیں ہم، جن میں میرا جی، قیوم نظر، نون میم راشد، یوسف ظفر، مختار صدیقی اور ضیاء جالندھری قابل ذکر ہیں۔ نون میم راشد، انہوں نے مغربی تہذیب و تعلیم سے تعلق رکھنے والے تھے، اس لیے مغربی تہذیب و تعلیم سے تعلق رکھنے والا مذہب، روایت و اخلاقیات سے کوئی رابطہ ان کا نہ تھا۔ یعنی وہ مغربی تہذیب و تعلیم سے تعلق رکھنے والے تھے، اس لیے مذہب وغیرہ سے ان کا زیادہ واسطہ نہیں تھا، مغربی تہذیب کو ہی اپنایا ہوا تھا انہوں نے۔ انتشار میں تھے وہ، یعنی ذہنی انتشار میں تھے، کبھی کس طرف رجحان جاتا تھا تو کبھی کس طرف، ان کا ذہن پہلے روحانیت کی طرف گیا، پھر خوابوں کی طرف، پھر عورت کی طرف، مگر سکون کہیں نہ ملا تو خودکشی کا سوچا۔ بعد میں مغرب سے بغاوت کر کے راشد مشرق کے لیے آواز اٹھانے لگے اور مشرقی انسان کو عمل کی طرف متوجہ کیا، اور پھر مشرق اور مغرب کے اتحاد کی بات کرتے معاشرے کی خارجیت سے فرد کی داخلیت تک کا سفر انہوں نے شاعری کے ذریعے کیا تھا۔ اردو کے اکثر پوچھ لیا جاتا ہے بدنام ترین شاعر کون ہیں، تو وہ ہیں میرا جی، بدنام شاعر۔ ان کی نظم کی بنیاد داخلیت پر ہے، بنیادی سوال انسان کے بارے میں ہے کہ انسان کیا ہے، یعنی ان کی جو شاعری ہے وہ داخلیت پر ہے، اور ان کی شاعری کا جو مین موضوع ہے وہ انسان کے بارے میں ہے کہ انسان کیا ہے۔ اس جواب کے لیے انہوں نے مختلف قسم کے سفر کے بعد میرا جی نے جنس کو اپنا موضوع بنا لیا تھا، پھر تصوف کو چنا کیونکہ وہ عرفان ذات چاہتے تھے۔ اچھا، اکثر پوچھ لیا جاتا ہے کہ عبوری دور کے شعراء کون ہیں، یا عبوری دور سے کیا مراد ہے۔ عبوری دور کے شعراء کا تعلق کسی تاریخ سے نہیں، ان شاعروں کی شاعری کی بنیاد جذبے اور تجربے پر ہوتی ہے، جن میں مجید امجد، منیر نیازی، وزیر آغا وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ مجید امجد کے بارے میں اگر پوچھ لیا جائے تو ان کا موضوع فرد کی ذات اور اس کی محرومیاں ہیں، اور وہ فرد محرومیوں کی وجہ سے زندگی سے متنفر ہے، یعنی اسے زندگی سے نفرت ہو جاتی ہے، وہ جس فرد کو مجید امجد نے اپنا موضوع بنایا۔ مجید امجد ماضی کا شاعر ہے، مختصر زندگی کا شکوہ کرتا ہے، یعنی انہیں زندگی بہت کم لگتی تھی۔ منیر نیازی، ان کے موضوعات میں جدید دور کے مسائل، تنہائی، خوف اور آسیب اور رومانیت کے ساتھ پراسرار قسم کی روحانی فضا شامل ہیں۔ وزیر آغا کامیاب شاعر نہیں ہیں، ان کے موضوعات میں دیو مالائی اور اساطیری حوالے ملتے ہیں، مٹی کی مہک اور فرد کی فطرت وغیرہ بھی انہوں نے اپنی شاعری میں شامل کی۔ جدیدیت کا رجحان 1960 کے بعد، پہلے ہم نے 1857 کے بعد جدید نظم کے ارتقاء کو ڈسکس کیا، اب ہم 1960 کے بعد کے شعراء کا ذکر کریں گے۔ 1960 کے بعد کے ان شعراء کے تصورات یہ ہیں کہ کائنات کیا ہے، زندگی کیا ہے، معاشرہ کیا ہے، میں کون ہوں۔ ان شعراء کے ہاں روح سے زیادہ جسم کا تحفظ ملتا ہے۔ ان میں سے کچھ شعراء تشکیلاتی گروپ میں شامل ہیں۔ اب تشکیلاتی گروپ کیا ہے؟ تشکیلاتی گروپ والے شعراء نئے الفاظ کو رواج دیتے ہیں، جن کی وجہ سے بہت سے نامانوس الفاظ نظم کا حصہ بنے۔ ان شعراء کے خیال میں بنیادی اہمیت لفظ کی ہے، جذبات کی نہیں ہے۔ یہ تھے جدید نظم اور جدید نظم گو شعراء کے بارے میں امپورٹنٹ کویسچن اور ان کے آنسر۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم فضل الحسن حسرت موہانی کے بارے میں امپورٹنٹ کویسچن ڈسکس کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔